हेलो व्यूअर, माही और आपको आपके अपने चैनल टैरो रीडरेशन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको 4 ऐसे ब्रूज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको कि वीनस और मरकरी जो है वो उसकी अच्छी एनर्जी लगने जा रही है और उनका सितंबर का महीना काफ़ी लिहाज से बेहतर जाने वाला है। व्यूअर, ये जो वीनस और मरकरी की अच्छी प्लानिटरी पोजीशन पड़ रही है, इस वजह से इन लोगों की इकोनॉमिकली कंडीशन पे बहुत अच्छे असरात आएंगे। इसके साथ साथ कुछ ऐसी जो बर्थ चार्ट के घर हैं उन पे बहुत अच्छे असरात आने की वजह से किसी की फैमिली लाइफ में खुशियाँ आ सकती हैं, किसी के बिजनेस में, किसी को नई जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो व्यूअर, ये लकी ब्रूज हैं। बुर्ज हमल, सोट, जोजा और मेज़ान। तो एरीज, टॉरस, जिम्नाई एंड लिब्रा, इसके बारे में डिटेल रीडिंग करते हैं। उससे पहले आपसे एक गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। इसके अलावा अगर किसी ने एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड, पामिस्ट्री से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ के साथ क्वेश्चन भेजिए, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। तो भी भाई, ये 4 ब्रोज ऐसे हैं जिनकी के गोल्डन टाइम शुरू होने वाला है और बहुत ही अच्छी पोजीशन रहेगी। तो व्यूअर, डिटेल रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला बुर्ज जो है एरीज है, बुर्ज हमल है। तो व्यूअर, एरीज वाले जो हैं उनकी ज़िंदगी में कुछ मुश्किलात चल रही थी, कुछ अनबन चल रही थी, कुछ लोगों को जो है जॉब अपॉर्चुनिटी में मुश्किल आ रही थी, या व्यूअर इसके साथ साथ कुछ लोग ऐसे थे जिन्हें स्ट्रेस और एंग्जाइटी काफ़ी ज़्यादा हो चुका था। तो व्यूअर, अब उनका मरकरी और वीनस बहुत ही अच्छी पोजीशन में आ चुका है। इस वजह से सबसे पहले जो फैमिली से रिलेटेड मसाइल हैं, अगर किसी की फैमिली में झगड़ा चल रहा था वो सवर जाएगा, किसी की हस्बैंड से या वाइफ से अनबन थी उसमें मुनासिब जो है और मकबूल तब्दीलियां हो सकती हैं। यानी कि जैसे आप सुलह पे आना चाहते हैं वो आपकी पॉसिबल हो जाएगी। घरेलू लाइफ में काफ़ी खुशियां आ सकती हैं। ये जो ज़हनी टेंशन और तनाव था इससे आपकी जान छूटेगी। व्यूअर, नेपच्यून और सैटर्न की वजह से कुछ जो उनकी रेट्रोग्रेशन की वजह से प्रॉब्लम्स आ रही थी उसमें बहुत ज़्यादा तब्दीलियां आ जाएंगी। यानी कि पहले से ज़्यादा आपका सितंबर का महीना काफ़ी बेहतर होगा। डिप्रेशन, एंग्जाइटी से निजात मिलेगी और आप जो टेंशन में हैं, बिजी लाइफ गुजार रहे थे, ट्रबलफुल लाइफ थी, मुश्किलात से घिरी हुई थी, उसमें कमी आ जाएगी। वीनस जब अच्छा होता है तो व्यूअर ऐसे में आपके रिलेशनशिप में बेहतरियाँ आती हैं, ताल्लुकात बेहतर होते हैं, लोगों से अगर आपके मामलात उलझे हुए हैं वो सुलझ जाते हैं। इसके अलावा व्यूअर, ऐसे एरीज अफराद जो कि मुश्किलात में हैं, जिनके पैसे फंसे हुए हैं या पे नहीं थी मिल रही, या व्यूअर कुछ ऐसे हालात क्रिएट हो जाते हैं कि उस वजह से पैसों का फुकदान हो जाता है, आमदनी कम और खर्च ज़्यादा हो जाता है, ये चीज़ कंट्रोल में आ जाएगी। डूबी हुई फंसी हुई रकमें मिलने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं और आने वाले दिनों में आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ होने वाली हैं। और व्यूअर, ये जो सिचुएशन आ रही है सितंबर में बुर्ज हमल वालों के लिए, एरीज वालों के लिए कुछ लॉन्ग टर्म फैसले लेने पड़ सकते हैं, कुछ बिजनेस में बेहतरियाँ लाने के लिए कुछ चेंज करने पड़ सकते हैं। और व्यूअर, ये पॉजिटिव चेंज होंगे। यानी कि अगर आप लोगों के माजी में कोई गलत फैसले हो गए हैं, कोई गलत इन्वेस्टमेंट हो गई है, या कोई आपके पैसे या रकमें डूब चुकी हैं, तो उनको सुधारने और सही करने का मौका मिलेगा। ऐसे में व्यूअर, एरीज वालों को अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भी कुछ चेंज करने पड़ सकते हैं। यानी कि अगर आप हाइपर होते हैं, गुस्से में फैसले करते हैं, आपको हम्बल होना पड़ेगा। इसके साथ आपको सोच समझ के फैसले करने होंगे, क्योंकि व्यूअर, एरीज वालों के जायचे के 11वें घर में जो है प्लूटो की गर्दिश चल रही है, रेट्रोग्रेशन हो रही है। इस वजह से व्यूअर कुछ जो हालात अजीब से बन चुके थे, कुछ समझ से बाहर काम हो रहे थे, ये जो वीनस और मरकरी है, मरकरी अकल और इल्म का सियारा होता है व्यूअर, इस वजह से
جب یہ صحیح ہوتا ہے تو آپ کے جو غلط فیصلے ہیں ان کو درست کرنے کا موقع مل جاتا ہے، قلب شعور کام کرنا شروع کر دیتا ہے، اس وجہ سے کافی پیچیدہ مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے افراد جو پارٹنرشپ کرنا چاہتے تھے ان کو اچھے پارٹنر نہیں تھے مل رہے۔ ویور مرکری جب ایکٹیو ہوتا ہے، وینس ایکٹیو ہوتا ہے، وینس سے دولت بھی زیادہ بڑھتی ہے، مرکری سے آپ کی علم شعور میں اضافے ہونے کے ساتھ ساتھ اچھے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، بزنس میں نئی ٹرمز آ جاتی ہیں، ایسے میں روپے پیسے کے معاملے میں کافی تیزی آ جاتی ہے۔ تو ایسے افراد جو کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں اضافے ہوں گے، کچھ لوگوں کو نئی جاب اپرچونٹی ملے گی۔ یہ مرکری اور وینس کی وجہ سے 2 سپٹمبر کو کافی اچھا چینج آئے گا۔ اس وجہ سے کچھ لوگوں کو بیرون ملک سفر کرنے پڑ سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو روزگار کے لیے جانا چاہتے ہیں ویزے کے حصول میں آسانیاں ہو جائیں گی۔ کچھ لوگ اسٹڈی بیس پہ جانا چاہتے ہیں، مشکلات کا شکار تھے، ان میں آسانیاں ہو جائیں گی، ان کے کام میں، ڈاکومنٹیشن میں، جہاں جہاں پرابلم فیل ہو رہی تھی وہاں آپ کو اس کو سیٹ کرنے کے موقع ملیں گے۔ یہ جو زورا اور تاز ہے یعنی کہ وینس اور مرکری ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پازیٹیو انرجی لے کے آئے ہیں۔ ایسے میں وہ افراد، وہ خواتین، وہ لوگ جو روپے پیسے کے معاملات میں تنگی کا سامنا کر رہے تھے ان کو اپنے حالات کو بدلنے کے لیے پازیٹیو انرجی ملے گی۔ اس وجہ سے آپ کافی ساری جو ہے اپنے کام اور اپنی جاب میں بہتری کر سکتے ہیں، اپنے یہ جو بزنس ہے اس کو اچھی طرح رن کر سکتے ہیں۔ برج حمل والوں کے جو دولت کا سیارہ ہے وہ 5ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے دولت کی فراوانی ہو جائے گی، یعنی کہ کچھ لوگوں کو روپے پیسے کی تنگی کا سامنا تھا وہ ختم ہونے جا رہی ہیں۔ آپ لوگ اگر تھوڑا سا کام کریں گے زیادہ اس کا بینیفٹ ملے گا۔ 2 سپٹمبر سے لے کر 25 سپٹمبر تک جو ہے وینس اور مرکری کی اچھی انرجی ساتھ رہے گی۔ اس وجہ سے آپ لوگ جو ہیں کافی حد تک نئے کاروبار کرنے کی سوچ رہے ہیں، کامیابیاں ملیں گی۔ اور ایسے میں یہ جو وینس ہوتا ہے یہ حسن اور محبت اور پیار کا بھی پلانٹ ہوتا ہے، تو ایسے میں وہ افراد جن کی شادی میں مسائل آ رہے تھے، منگنی وغیرہ ہونے میں دقت پیش ہو رہی تھی، اچھے رشتے ملنے میں مشکل ہو رہے تھے، یہ 2 سپٹمبر سے کافی پازیٹیو ہونے جا رہے ہیں۔ تو ایسے میں وہ افراد جو شادی کرنا چاہتے ہیں، منگنی کرنا چاہتے ہیں، پرپوز کرنا چاہتے ہیں، سپٹمبر کا مہینہ 2 سپٹمبر سے لے کر 25 تک کافی اچھی انرجی دے رہا ہے اور کامیابیاں ملیں گی۔ اور بھی ایسے افراد جو کہ اولاد کے والے سے پریشان ہیں یا ایسے شادی شدہ جوڑے ہیں جن کو اولاد کے حصول میں مشکل ہو رہی تھی، تو وینس جب اچھی پوزیشن پہ ہوتا ہے، مرکری اچھی پوزیشن پہ ہوتا ہے تو کافی حد تک اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، اولاد کی اچھی نیوز مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اولاد کے معاملات جو مشکلات کا شکار تھے وہ جو ہے سالو ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے میں دوسری سائڈ پہ وہ لوگ جن کو قانونی معاملات کا سامنا ہے، کوئی کیس ہے یا کوئی آپ کا کوئی اللیگل کام جو ہے اللیگل کام میں پھنس چکے ہیں یا کوئی ایسی بیڈ ہیبٹ جو کہ آپ چھوڑنا چاہتے ہیں، اس پہ بھی جو ہے آپ کو ورک کرنے کے لیے اچھی انرجی مل رہی ہے۔ ایسے آپ مقدمات سے جان چھڑا سکتے ہیں، کوئی بری ہیبٹ یا کوئی اللیگل کام جو ہے وہ وائنڈ اپ کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ کو انرجی ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے افراد جو پیار محبت میں ہیں، ریلیشن شپ میں ہے اور نو کانٹیکٹ کی سچویشن تھی، ایسے لوگوں کو جو ہے دوبارہ سے رابطے بحال ہو سکتے ہیں اور آپسی پیار محبت بڑھے گا۔ یہ جو مرکری اور وینس آپ کے لیے اچھی انرجی لے کے آ رہے ہیں، یہ آپ کا سپٹمبر کا مہینہ آپ کے لیے گولڈن ٹائم ہونے جا رہا ہے۔ تو ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ہم بات کر رہے ہیں وینس اور مرکری کے اچھے اثرات اور ان 4 بروج کی جن کو کہ سپٹمبر کے مہینے میں کافی بہتری کا سامنا رہے گا۔ ان کی پلانٹری پوزیشن بہت اچھی ہونے جا رہی ہے، ان میں دوسرے نمبر پہ ٹارس آتا ہے، برج ثور آتا ہے۔ تو آپ لوگوں کے سماجی حلقے میں کافی بہتری آنے والی ہے، دوستی بڑھے گی، لوگوں میں عزت میں اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے افراد جنہیں سماجی سطح پہ مشکلات کا سامنا تھا، برج ثور سے تعلق رکھتے ہیں، میل ہیں، فیمیل ہیں، تو آپ لوگوں کے تعلقات میں کافی حد تک جو ہے بہتری آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا، دوستیاں ہو سکتی ہیں، واقفیت بڑھ سکتی ہے۔
ایسے افراد جنہیں گھریلو سطح پہ بھی یہ جو لڑائی جھگڑوں کا سامنا تھا یا فیملی میٹرز خراب ہوئے چلے جا رہے ہیں، پیرنٹس سے تعلقات خراب تھے یا بہن بھائیوں سے جھگڑا وغیرہ ہے، اس میں وینس کے اچھے اثرات لگنے کی وجہ سے سب سے پہلے ویور ٹارین کے تعلقات کے حالے میں بہتری آ جائے گی۔ ایسے افراد جن کی شادی شدہ لائف ڈسٹرب چل رہی تھی، بہتر ہونے کے بہت حد تک چانس ہیں۔ ویور یہ جو آپ کے 2 سپٹمبر سے لے کر آنے والے دن ہیں، یہ آپ کے زیادہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ مرکری جو ہوتا ہے، جب مرکری بیسٹ ہوتا ہے، اچھی انرجی دیتا ہے، ٹورین جو ہیں کافی ایکٹیو ہو جاتے ہیں، کام کاج میں جو ہے کافی سنجیدہ ہو جاتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، اس میں ان کی سوچ جو ہے کافی زیادہ کام کرتی ہے۔ ایسے میں پیسے جو ہیں یا مالی مسائل ہیں ان سے نکلنے کے موقع ملیں گے، اور اپنے بزنس کو بڑھانے، نئی ٹرمز آنے، نئے لوگوں سے تعلقات بنانے میں کافی مدد ملے گی۔ کیونکہ بھی اس وقت جو ہے آپ کے ذائچے کے 3rd 4th 5 ہاؤس میں کافی اچھے پلینٹ گردش میں ہیں، کر رہے ہیں، اگر اچھی انرجی دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وینس اور مرکری کی بھی اچھی انرجی لگ رہی ہے، اور آپ کے دولت کے آنے میں کافی حد تک تیزی آنے والی ہے، یعنی کہ وہ افراد جنہیں روپے پیسے کے معاملات میں مشکلات کا سامنا تھا وہ سالو ہو سکتی ہیں، اور ویورٹارین ایسے لکی ثابت ہو سکتے ہیں جن کی لاٹریز نکل سکتی ہیں، ان ایکسپیکٹڈ انکم مل سکتی ہے۔ ویور یہ جو اسٹوڈنٹ لائف ہے ٹورین کی، کافی حد تک فیملی کی وجہ سے، مشکلات کی وجہ سے، مالی بحران کی وجہ سے، ویدر کی وجہ سے کافی ڈسٹرب تھی، یہ سیٹل ہو جائے گی، یعنی کہ پڑھائی سے ریلیٹڈ اگر آپ کو مسائل آ رہے تھے وہ سالو ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور مرکری جو ہے انسان کی عقل شعور کو بڑھاتا ہے، اور اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو یاد کرنے میں آسانی رہتی ہے، ان کو جو اسٹڈی ہے وہ سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے، تو ایسے میں کافی اچھے نمبر لے سکتے ہیں، مقابلے جیت سکتے ہیں، اسٹڈی میں آپ کی دلچسپی بہت زیادہ ہو جائے گی۔ ویور یہ جو 2 سپٹمبر سے چینج ہو رہا ہے مرکری کو اور وینس کا، یہ آپ لوگوں کی آنے والی زندگی میں کافی بہتریاں لے کے آ رہا ہے، خاص کر کے ان افراد کی لائف بہتر ہونے جا رہی ہے جو آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، ویزے کے حصول میں آسانیاں ہو جائیں گی۔ آپ لوگ اگر آلریڈی باہر ہیں تو مشکلات میں تھے وہ سالو ہو سکتی ہیں، کیونکہ جاب اپرچونٹی کافی زیادہ ہوتی ہیں جب مرکری اچھا اور پازیٹیو ہوتا ہے۔ ایسے میں ویور آپ لوگوں کو جو اندرون ملک ہیں یا بیرون ملک ہیں سفر کرنے پڑ سکتے ہیں، اپنے بزنس کے لیے، روزگار کے لیے دور دراز سٹیز میں جانا پڑ سکتا ہے، آؤٹ آف کنٹری جانا پڑ سکتا ہے، اور یہ فائدے مند ہوں گے۔ اور ویور ٹورین جو ہیں برج سور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات جو ہیں ان کے لیے سپتمبر سے خوشخبریوں کا دور شروع ہوگا، یعنی کہ یہ جو پلانٹری پوزیشن مرکری اور وینس کی بن رہی ہے، یہ آپ لوگوں کے کافی جو ہیں، جیسے ہی آپ کے برتھ چارٹ میں جس جگہ پلانٹ جو ہیں سیٹ ہیں، اس حساب سے آپ کو جو ہیں گڈ نیوز مل سکتی ہیں، کچھ کو اولاد کے حوالے سے خوشخبری مل سکتی ہے، کچھ کو ویزا لگنے کی وجہ سے خوشیاں مل سکتی ہیں، کچھ لوگوں کو اسٹڈی میں کامیابیاں، کچھ لوگوں کو بزنس میں کامیابیاں ملنے والی ہیں، یعنی کہ یہ جو پلانٹری پوزیشن ہے یہ بہت اچھے اور پازیٹیو اثرات ڈال رہی ہے، اس وجہ سے آپ کے آنے والے دن بہتر سے بہترین ہو جائیں گے۔ ویور ٹورین کے 3rd ہاؤس میں جوپیٹر کافی اسٹرانگ اور پازیٹیو پوزیشن میں ہے، اور یہ جب پازیٹیو ہوتا ہے رشتوں میں آپ کو جو ہے پرابلم وہ دور کرنے میں اچھے حالات ملتے ہیں، مقدمات سے نکلنے میں مدد ملتی ہے، اور بزنس بڑھانے کے لیے اچھی اپرچونٹی ملتی ہے۔ ایسے میں ویور وہ افراد جو نئی جاب ڈھونڈ رہے ہیں یا کوئی منگنی وغیرہ ٹوٹی ہے اور رشتے ڈھونڈ رہے ہیں اور پہلے سے بہتر کے حصول میں لگے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو کافی اچھی اور گڈ نیوز ملیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے روپے پیسے کے معاملات اور مالی سچویشن میں بہت بہتری آئے گی۔ اور ویور خاص کر کے وہ ٹارین جو ینگسٹر ہیں، آپ لوگوں کو کافی اچھی انرجی فیل ہوگی۔ آپ اگر مایوسی میں تھے، سٹریس میں تھے، وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ ویور مرکری کے جو اثرات ہیں ینگسٹر پہ بہت زیادہ ہوں گے۔ ایسے میں کچھ لوگ جو ہیں اسٹڈی کے ساتھ ساتھ جاب حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، یعنی کہ یہ جو سچویشن بن رہی ہے 2
सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक ये आप लोगों के ज़हनी सिचुएशन काफ़ी बेहतर कर देगी। ऐसे अफराद जो कोई काम सीख रहे हैं, कोई हुनर सीख रहे हैं, कोई एजुकेशन में डिप्लोमा कर रहे हैं, कोई स्किल वर्किंग करना चाहते हैं और प्लानिंग कर रहे थे और काफ़ी अरसे से, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा था। ये सब चीज़ें जो हैं अब आपके लिए करना जो है पॉसिबल हो जाएगा। मरकरी जो है आपको हिम्मत हौसला अता करेगा। इस वजह से आप लोगों की जो स्ट्रेस एंग्जाइटी दूर होगी और आपको अच्छे फैसले करने में मदद मिलेगी। तो व्यूअर आप लोगों के लिए ये वक्त जो है काफ़ी बेहतर होने वाला है, ना सिर्फ समाजी तल्लुकात, घरेलू लाइफ, बल्कि आपकी माली पोजीशन में बहुत अच्छे असरात आएंगे। तो व्यूअर आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। तो व्यूअर हम बात कर रहे हैं वीनस और मरकरी की, और थर्ड नंबर पे आता है बुर्ज लिब्रा, बुर्ज मेज़ान, जिसको कि अच्छी और पावरफुल एनर्जी मिलने जा रही है। व्यूअर 2 सितंबर से आपके दौलत के घर में, आपके सफ़र के घर में, आप लोगों के वरासती जो है, आप लोगों के मामलात जो हैं, मुकदमात हैं, उनमें काफ़ी हद तक बेहतरी आने वाली है। इसके अलावा आपके 8 हाउस में काफ़ी अच्छी एनर्जी मिलने जा रही है। जुपिटर भी पॉजिटिव है। ऐसे में वो अफराद जिन्होंने लॉटरी वगैरह ली है, प्राइज बॉन्ड लिए हैं या लेने का इरादा रखते हैं, कामयाबियाँ होंगी। और इसके साथ साथ व्यूअर आप लोगों के मरकरी और वीनस की वजह से अच्छे असरात आने की वजह से 2 सितंबर से लेकर 28 सितंबर तक आप लोगों के लिए बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है। ऐसे में वो लिब्रा वतन जो जॉब की तलाश में है, अपनी सर्च तेज़ कर दें, आपको नई जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। कुछ लोगों को व्यूअर अपनी सिटी से बाहर काफ़ी अच्छी जॉब ऑफर आएंगी। ऐसे में व्यूअर आप लोगों ने जो है मौका मिस नहीं करना। जो आपकी सिचुएशन के मुताबिक जॉब हो, आपने ज्वाइनिंग करनी है। और व्यूअर ये कहा जा सकता है कि जुपिटर के जैसे असरात आपकी लाइफ में पड़ रहे हैं, वो आपके आने वाले हालात काफ़ी बेहतर करेंगे। रुपए पैसे की तंगी दूर होगी। कुछ लोगों ने नए काम शुरू करने थे, हालात की वजह से या कुदरती आफात की वजह से प्रॉब्लम फेस हो रही है। ऐसे में भी अब नई राहें खुलेंगी। आपको कुछ लोगों की गाइडलाइन मिल सकती है। पेरेंट्स से दुआएं लें, उनकी दुआएं आपके काम आ सकती हैं। व्यूअर ये जो वीनस और मरकरी की अच्छी पोजीशन बन रही है, ये आपको माली सपोर्ट मिलेगी, घरेलू लाइफ में बेहतरियाँ आएंगी। इसके साथ साथ समाजी तल्लुकात में भी इजाफे होंगे, दोस्तियाँ बढ़ सकती हैं, अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं। खास करके जो पॉलिटिशियन हैं, लिब्रा से तल्लुक़ रखते हैं, उनका नेम फेम हासिल करने में कामयाब होंगे। और कुछ लोग जो हैं, जो सोशल वर्कर हैं, वो अपने वर्क की वजह से काफ़ी नेम फेम हासिल कर सकते हैं, क्योंकि मरकरी जो होता है ना सिर्फ आपकी इज़्ज़त बढ़ाता है, बल्कि आपकी अक्ल शऊर में जो है इजाफे करता है। इस वजह से आप लोगों के बहुत फ़ैसले जो हैं बहुत अच्छे होने शुरू हो जाते हैं। ऐसे में वो अफराद जिनके झगड़े चल रहे हैं फैमिली सतह पे या बिजनेस लाइन पे या ऑफिस में, उनको भी इन मामलात को बेहतरी तरीके से सॉल्व करने के मौके मिलेंगे। मरकरी वीनस आपके तल्लुकात, आपके जो है ये कानूनी मामलात हैं, आपके ज़मीन से रिलेटेड मामलात हैं, घरेलू मामलात हैं, घर चेंज करना चाहते हैं, रेनोवेशन कराना चाहते हैं, इसमें बहुत बहुत पॉजिटिव एनर्जी देने जा रहा है। तो भी ऐसे में आप लोगों के जो डिप्रेशन एंग्जाइटी है, सेहत के हवाले से भी अच्छी खबरें हैं। डिप्रेशन एंग्जाइटी दूर हो सकती है। बहुत सारे लोग जो माली प्रॉब्लम की वजह से डिप्रेशन में हैं, वो सॉल्व हो जाएगी। जुपिटर आपके जो दौलत के खाने पे अच्छे असरार डाल रहा है, इस वजह से माली मामलात में बेहतरी आएंगी, पे बढ़ सकती है। कुछ लोगों की आउट ऑफ कंट्री जाने की वजह से, अच्छी पे लगने की वजह से, कुछ लोगों को जो है उनकी प्रॉपर्टी, उनके जो बिज़नेस हैं, उनमें बेहतरी आने की वजह से माली मुश्किलात से निजात मिलने जा रही है। व्यूअर जुपिटर जो है ना सिर्फ आपको, व्यूअर लिब्रा वालों के लिए 2 सितंबर से जो वक्त शुरू हो रहा है, आने वाला
वक्त जो है मज़ीद बेहतर होगा। तो इसमें आपके बहन भाई से ताल्लुकात में काफ़ी हद तक बेहतरी आएगी, वालिदैन से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, औलाद को समझने में आसानियाँ होंगी। व्यूअर, बहुत सारे लिब्रा जो हैं काफ़ी अरसे से औलाद के हवाले से परेशान हैं, किसी की औलाद नहीं हो रही, किसी की औलाद को जो है मुश्किलात का सामना है, उस वजह से वालिदैन परेशान हैं। तो व्यूअर, ये जो मरकरी वीनस है, वीनस आपके खास करके जो ताल्लुकात है उसमें बेहतरियाँ लेके आता है। मरकरी आपको अच्छे फैसले करने की हिम्मत देता है। तो ऐसे में अगर आपसे कुछ गलत फैसले हो गए हैं, कुछ लोग नाराज़ हो गए हैं, उनको मनाने के मौके मिलेंगे। व्यूअर, 25 अगस्त से लेकर 19 सितंबर तक आप लोगों के ये जो बिजनेस डील हैं बेहतर तरीके से हो सकती हैं। कुछ लोगों को नए काम मिल सकते हैं, कुछ लोगों को जो ठेकेदार हैं या व्यूअर प्रॉपर्टी डीलर हैं अच्छे क्लाइंट मिल सकते हैं। इसके साथ साथ ऐसे अफराद जो शोबिज़ से तल्लुक़ रखते हैं, पॉलिटिशियन हैं या सोशल वर्कर हैं, उन लोगों को उनके काम की वजह से मंजर आम पे आने का मौका मिलेगा, नेम फेम हासिल कर सकेंगे। व्यूअर, ये बहुत ही अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। ना सिर्फ सितंबर के अगले 2 महीने भी आपके लिए काफ़ी अच्छी एनर्जी रहेगी। तो ऐसे अफराद जो अपनी लाइफ को चेंज करना चाहते हैं, कुछ लोग अपनी सिटी चेंज करना चाहते हैं, कुछ कंट्री चेंज करना चाहते हैं और फैसला करने में मुश्किलात आ रही थी, वो दूर हो सकती हैं। व्यूअर, ये इस कदर अच्छी पोजीशन है कि कुछ लोगों को उनकी मनपसंद विशेष पूरी होती दिखेंगी, खुशियों का दौर शुरू होगा। व्यूअर, इसमें आपने चंद एहतियाती करनी है, हाइपर होने से बचना है, जल्दबाजी से ग्रेज करनी है। फिर भी ऐसे अफराद जो कि आपके बिजनेस में, जॉब में या कुछ घरेलू सतह पे लोग जो आपके हर काम में मुश्किलात डालते हैं, आपके काम को ख़राब करने की कोशिश करते हैं, ऐसे लोगों से आपने काफ़ी केयर करनी है। अपने मंसूबे, अपनी प्लानिंग, अपनी जो ऑर्डर हैं, अपनी जो फाइल्स हैं, वो काफ़ी हद तक केयर में रखनी है, ताकि ना सिर्फ ये लोग जो हैं आपको नुकसान पहुँचा सकें। और कुछ व्यूअर ऐसे लोग होते हैं जो अपनी राज की बातें शेयर कर देते हैं। तो व्यूअर, खास करके लिब्रा लोगों को काफ़ी एहतियात करनी होगी। व्यूअर, वीनस जब स्ट्रॉन्ग होता है, लिब्रा वालों को मनपसंद रिश्ते मिल जाते हैं, फर्स्ट साइट लव हो सकता है, किसी की दोस्ती प्यार मोहब्बत में, शादी में बदल सकती है। तो ऐसे में वो अफराद जो प्रपोज करना चाहते हैं, दूसरी शादी करना चाहते हैं, एक्टिव हो जाएं, आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। और व्यूअर, ये गोल्डन टाइम शुरू होने वाला है आप लोगों का। और आप अगर इसमें कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, आप अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आयत करीमा का विर्द करते जाएं, आपको कामयाबियाँ मिलेंगी। इसके साथ साथ व्यूअर, आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है, शेयर भी करना है, दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़। तो व्यूअर, हम बात कर रहे हैं वीनस और मरकरी की अच्छी पोजीशन की और प्लेनेटरी पोजीशन जो कि बुर्ज जोजा जिम्नाई वालों के लिए बहुत बेहतर होने जा रही है। तो व्यूअर, आपको डिटेल में बताने जा रहे हैं कि आप लोगों की सबसे पहले माली हालात में बेहतरियाँ आएंगी। मरकरी, वीनस और जुपिटर पॉजिटिव होने की वजह से ऐसे अफराद जो बेरोजगार हैं, जॉब की तलाश में हैं, कुछ लोग व्यूअर बिजनेस करते हैं और नए क्लाइंट ढूंढ रहे हैं या ऑर्डर लेना चाहते हैं, ऐसे लोगों को बहुत हद तक कामयाबियाँ मिलेंगी। 2 अगस्त से लेकर 28 सितंबर तक जो है आप लोगों को ऐसा वक्त मिलेगा कि आप मन चाही बात मनवा सकेंगे, बिजनेस के हवाले से, जॉब के हवाले से, और इसके साथ साथ प्रॉपर्टी से रिलेटेड मसाइल हल होने जा रहे हैं। ऐसे अफराद, क्योंकि वीनस जब और मरकरी जब अच्छी हालत में होता है, तो बुर्ज जिम्नाई वालों के ऐसे मामला जो कानूनी हैं, ज़मीन से रिलेटेड हैं, घर से रिलेटेड हैं, विरासत से रिलेटेड हैं, वो सोल्व होना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में आप लोगों को जायदाद से हिस्सा मिल सकता है, मुकदमा से जान छूट सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर, कारोबारी हजरात के लिए बहुत बहुत अच्छी पोजीशन बनने वाली है, क्योंकि आपके माली मामलात पे बहुत बहुत पॉजिटिव असरात आ रहे हैं। इस वजह से आपके जो माली मसाइल हैं वो सॉल्व हो जाएंगे। कर्जे की हसूलगिरी अगर आप ट्राई कर रहे हैं वो मिल सकता है।
روپے پیسے میں اضافہ ہو جائے گا۔ ایسے افراد جنہوں نے گزشتہ 3 سالوں سے کہیں انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی یا کوئی اپنے سیونگ کرنے والی اسکیمز میں پیسے لگائے تھے، یا بھی آپ لوگوں نے کوئی نیا بزنس شروع کیا تھا اور انویسٹمنٹ ڈیڈ انویسٹمنٹ ہو چکی تھی، تو اب آپ کے مالی سیکٹر پہ اچھے اور پازیٹیو انرجی پڑ رہی ہے۔ اس وجہ سے آپ کے وہ جو انویسٹمنٹ ہے، جو آپ کے بزنس ہے جو ڈیڈ ہو چکے ہیں، وہ آپ کو فائدہ دینا شروع ہو جائیں گے۔ اور ویور ایسے میں سماجی تعلقات میں بہتری آنے کی وجہ سے اور ویور بہت سارے لوگوں سے ہیلپ مل سکتی ہے۔ کسی کو اگر اچھے پارٹنرشپ کرنی تھی، اچھے لوگوں کی تلاش میں تھے، کسی نے رشتہ کرنا ہے، اچھے لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، تو ویور ایسے میں آپ لوگوں کو وینس جو ہے تعلقات کے آنے میں پازیٹیو انرجی دینے جا رہا ہے۔ اس وجہ سے ایسے افراد جن کے جو صلح کرنا چاہتے ہیں، یا ایسے افراد جن کے کافی عرصے سے کسی دوست سے، کسی فیملی ممبر سے تعلقات خراب ہیں اور صحیح کرنے کے چکر میں ہیں، آپ ٹرائی کریں، آپ کو کامیابیاں ملیں گی۔ ویور یہ جو 2 سپٹمبر کو پوزیشن بن رہی ہے اور یہ 28 سپٹمبر تک رہے گی، تو ایسے میں دوسری کامیابی ان لوگوں کو ملے گی جو محنت کر رہے ہیں، جو جاب ڈھونڈ رہے ہیں، جو نیا کرنے کے چکر میں کوئی بزنس اوپن کرنا چاہتے ہیں، کوئی جگہ خریدنا چاہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو انرجی مل رہی ہے پازیٹیو وینس کی اور مرکری کی۔ تو ویور یہ نہ صرف آپ کا بزنس بڑھائے گی، مالی معاملات میں بہتریاں لائے گی، اس کے ساتھ ساتھ ایسے افراد جو اسکل بیس پہ، ایجوکیشن بیس پہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتی ہیں، ایسی فیمیل جو اپنے لیے جاب ڈھونڈ رہی تھی، بہترین اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ ویور مرکری وینس کے ساتھ ساتھ جوپیٹر بھی آپ کا پازیٹیو ہے۔ ایسے میں ویور وہ افراد جو بزنس میں بہتری لے کے آنا چاہتے ہیں، نئی ٹرمز اپنانا چاہتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے اپنے بزنس کو کسی اور بزنس میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے سنہری موقع ہیں۔ ایسے میں آپ لوگوں کو اچھی گائیڈ لائن مل سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ رہنمائی ہوگی، کچھ کو گورنمنٹ سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور ایسے میں بھی اگر آپ سفر کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ باہر جانا چاہتے ہیں، کچھ لوگ اسٹڈی ویزے پہ جانا چاہتے ہیں، تو سفری معاملات میں بھی بہتری آئیں گی۔ ویور برج جوزہ سے تعلق رکھنے والے ایسے افراد جو کافی عرصے سے اپنی فیملی سے دور ہیں، اپنی کنٹری سے دور ہیں، ایسے لوگوں کو چانس مل سکتا ہے۔ نیپچون اچھا ہے آپ کا، اس وجہ سے سفر میں آسانیاں رہیں گی۔ کچھ لوگوں کو کافی عرصے بعد اپنی فیملی سے ملنے کے موقع ملیں گے، اپنے وطن واپس آنے کے موقع ملیں گے۔ اور ویور یہ جو وینس اور مرکری ہے، یہ آپ کے صحت کے حوالے سے بھی گڈ نیوز لے کے آئے گا۔ ایسے افراد جن کو صحت کے مسائل ہیں، اچھی جگہ سے ٹریٹمنٹ ہو سکے گا اور صحت آپ کی بہتر رہے گی۔ ویور یہ جو 2 سپٹمبر کو اچھی پلانٹری پوزیشن شروع ہو رہی ہے، یہ آپ کے لیے کافی خوشیاں بڑھا دے گی۔ فیملی میں کافی جو ہے فنکشن ہو سکتے ہیں، کسی کی شادی ہو سکتی ہے، کہ کہیں آنا جانا ہوگا۔ اور ویور یہ جو مڈ آف 10 سپٹمبر ہے، آپ لوگوں کو کافی سفر کرنے پڑ سکتے ہیں، اور یہ سفر اندرون ملک ہو سکتے ہیں، سٹی سے باہر ہو سکتے ہیں۔ اور ویور یہ جو سفر ہوں گے آپ کے لیے بہت فائدے مند ہوں گے۔ تو ویور آپ لوگوں کے لیے یہ 2 سپٹمبر سے لے کر 28 سپٹمبر تک گولڈن ٹائم شروع ہو چکا ہے۔ تو ویور ایسے میں آپ لوگوں کو چاہیے، اگر آپ نے نیا کام شروع کرنا ہے، کہیں رشتہ کرنا ہے، یا اپنے قسمت آزمائی کی اسکیموں میں حصے لینے ہیں، تو یہ وقت کافی بہتر ہے۔ اور ویور اس وقت کو اور زیادہ فائدے مند بنانے کے لیے آپ کو یا اللہ یا رحمان کا ورد کرتے رہنا ہے۔ اس سے بہت آسانیاں ہوں گی، آپ کی دولت بھی بڑھے گی، امن و امان رہے گا۔ تو ویور آپ نے ہمارے چینل کو بھی لائک سبسکرائب کرنا ہے، دعاؤں میں بھی یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔